हवा महल। हवा महल में SI इशरत का लिखा प्रहसन, महीने की आखिरी तारीख सुनिए। ए जी उठो, अरे 9 बज रहे हैं। बज नहीं रहे हैं बेगम, बज चुके हैं। मैं नींद में कब से घंटे गिन रहा हूँ। घंटे ही सुनते रहोगे या घंटा घर तक जाओगे? अम्मा बेगम आज तो छुट्टी है, आज तो घंटे का नाम न लो। अजी सौदा सुलफ लाने का ख्वाब न देखो, घर में नहीं कौड़ी मेला देखने दौड़ी। मैं तो कह रही थी कि जाओ कोई चीज गिरवी करा के आओ तो आज चूल्हा जलेगा। हैं? यानी चूल्हा नहीं जला आज, तो फिर आज हमारी चाय नहीं बनी। क्यों? मैं तो सवेरे सवेरे चाय पीने का आदी हूँ। तो मैं क्या करूँ, घर में कुछ हो तो बने। यहाँ तो शक्कर खत्म हो चुकी है, चाय का डिब्बा खाली पड़ा है। चाय तैयार होगी और तुम मुझे सता रही हो। समझ में नहीं आता कि शक्कर और चाय इस कदर जल्द खत्म किस तरह हो गई। अभी परसों तो मंगवाई थी। जी हाँ, आपका परसों भी चंदूलाल की कल से कम नहीं। मंगवाए हुए एक दिन कम 1 महीना होता है। तो भी कल्लू को कह के मंगवा लिया होता, सुबह सवेरे दुकान खुल गई होगी। दुकान तो जरूर खुल गई होगी, मगर वहाँ अपना खाता बंद हो गया है। बनिया एक ढेले का उधार देने को तैयार नहीं। तो फिर मुंह हाथ धोइए, कपड़े पहनिए और पंसारी की दुकान पर जाकर अपनी रिस्ट वॉच गिरवी करा कर आइए। बेगम, तुम अपने सारे जेवर गिरवी करवा चुकी, अब मर्द के जेवर पर हाथ डाल रही। मर्द? हाय जवान मर्द हो तुम। जेवर की मर्दों को क्या जरूरत, जेवर तो औरतों के लिए होता होगा उन औरतों के लिए जिनके मर्द निखट्टू हो। हम खुद तुम्हारे जेवर हैं। अरे भाई रहने दो बेगम तुम्हारे ताने, अब हम अभी इंतजाम करते हैं। रेस्ट वॉच भी रह जाएगी और आज का दिन भी गुजर जाएगा। कहो कितना रुपया चाहिए? कौन से बैंक से निकालोगे? अच्छा, ये बैंक का ताना न दिया करो मुझे, समझी। अब तक बैंक में कुछ न सही, मगर दिल तो बैंक से ज्यादा मालदार है बेगम। कहो कितने रुपए चाहिए? तो कहीं अपने बहन भाइयों से मंगवाओगे? ये दूसरा तीर। बेगम तुम चूकोगी नहीं, मेरे खानदान पर ताना मार दिया कसके। अरे मेरे बहन भाइयों के पास है ना तुम्हारे बहन भाइयों के पास। मेरे मैके पर न जाओ, बल्कि सीधे सीधे बताओ कि आखिर लाओगे कहाँ से। बस ये ना पूछो, 5-10 रुपए का इंतजाम कर देते हैं। रेस्ट वाज से ज्यादा अजीज एक चीज भेज देंगे। मैं भी तो जानूं क्या चीज है वो। बेगम, इल्म, फन, ज्ञान का खजाना, एक ऐसी दौलत जिसका कोई बदल नहीं। बेगम, जब वो चीज मुझे मिली थी तो सोचा था कि 7 आसमान अपनी जगह छोड़ दें, जमीन अपने महवर से इधर उधर होकर उलट पुलट हो जाए, सितारे आपस में टकराएं, मगर वो चीज नहीं बिकेगी। मगर आज एक क्लर्क अपनी मुफलिसी के हाथों मजबूर होकर उस खजाने को करोड़ियों के मूल बेच देगा और उसके बदले में बाजार से चाय, शक्कर, नमक, मिर्च और धनिया खरीद लाए। वाह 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 वाह, क्या शानदार लेक्चर दिया है। अब जल्दी से स्टेज से उतरो और अपने खजाने को बेचकर जो भी मैं मंगवाऊं ले आओ। सारी बंसारी की दुकान ले आऊंगा, बस पता चल गया कि घर में क्या क्या है और क्या क्या नहीं। यूं समझ लो घर में एक तुम हो और एक हम हैं और बाकी खुदा का नाम है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। लो भाई चलते हैं, वो चीज निकालेंगे और बेचने ले जाए। हमारी हिम्मत बढ़ाओ। जाओ, खुदा तुम्हारी मदद करे। अरे क्या हो गया, समझ नहीं आता। यही तो थी बेगम। क्या है? अरे भाई इधर आओ। क्यों? अरे वो किताब क्या हुई? किताब कौन सी? वो जो हमें BA में इनाम में मिली थी। अरे वो सुनहरी जिल्द वाली? जी हाँ, जिसका जिक्र कॉलेज की तारीख में सुनहरे हरफों में है। वो तो क्या हुआ उसे? झिंगर खा गए? नहीं, हमने खा लिया उसे। क्या मतलब? मैंने उसे परसों रद्दी में बेच दिया था। बेगम, तुमने ये क्या किया? उसे बेच देती, जरूर बेच देती, मगर रद्दी में तो न बेचती। है? अब फूट पड़ी गंगा जमुना की तरह। खैर जाने दो। हो, तुम अपनी आंखों का खजाना क्यों लुटा रही हो? मान भी जाओ।
میں جاہل ہوں، مت چھو مجھے۔ نہیں نہیں نہیں، شادی سے پہلے تو دنیا جان کی تعریفیں کرتے تھے میری، کبھی کہتے تھے افلاطون کا علم نثار تم پر سے، کبھی کہتے تھے ساری دنیا کی شاعری تم پر سے قربان۔ وہ تو اب بھی نثار اور قربان ہی تم پر سے، ذرا زبان سلپ ہو گئی۔ اور بھائی اب معاف کر دو، معاف کر دو، اپنی حسین آنکھوں کو تکلیف نہ دو۔ یہ ریشمی زلفیں اڑ کر آنسو پوچھ رہی ہیں تمہارے، لگتا ہے جیسے بیت کی جھاڑیاں پہاڑی چشمے کا منہ چوم رہی ہیں۔ چلو ہٹو، یہ مکاری کی باتیں مجھے بالکل پسند نہیں۔ او ہو، اور شادی سے پہلے انہی مکاری کی باتوں میں تم جو اس قدر محو رہا کرتی تھی۔ جی ہاں، میں ہی تو دوڑ دوڑ کر کالج سے بھاگ آیا کرتی تھی، گھنٹوں خالہ جان کہہ کے امی کے پاؤں چاٹا کرتی تھی۔ جی ہم کہتے تھے، اور نہیں تو کیا میں کہتی تھی؟ اچھا خیر جانے دو، میں ہی دوڑا دوڑا آیا کرتا تھا۔ ایک بات کہوں بیگم، برا تو نہیں مانو گی؟ کہیے نا، برا ماننے کی کیا بات ہے؟ میں نے سوچا کہ شاید تم برا مان جاؤ، تمہیں غصہ بہت جلد آ جاتا ہے اور پھر تم نہیں سوچتی کہ کیا کہہ رہی ہو۔ جی ہاں، میں ویسے ہی پاگل ہوں کہ بات بات پر کاٹ کھانے کو دوڑتی ہوں۔ ہاں دیکھو آ گیا نا غصہ، میں نے کہتا تھا۔ مگر آپ باتیں ہی ایسی کرتے ہیں کہ بس آگ لگ جائے۔ اے بھائی، تو اب ہماری باتیں آپ کو آگ لگ رہی ہیں؟ افسوس بیگم، تم سے ایسی توقع نہیں تھی۔ اب ہماری باتوں کی مٹھاس آٹے دال نمک مرچ میں ختم ہو گئی۔ دیکھیے، آپ فضول باتیں لے بیٹھے، کہنے والے کچھ تھے اور کہہ رہے ہیں کچھ۔ آئے لو، اب میں واہی تواہی بکنے لگا۔ اوہو، میں نے تو ایسا نہیں کہا، اب کچھ نہیں کہوں گی، بس آپ جو چاہے کہتے رہیے۔ تو گویا میں بابلے کتے کی طرح بھونکتا رہوں۔ اللہ، آپ آخر اصل بات کریں گے بھی یا یوں ہی؟ خیر بیگم، یہ تو طے رہا کہ تم برا نہ مانو۔ نہیں مانوں گی، نہیں مانوں گی، نہیں مانوں گی، کہو تو لکھ کر دے دو۔ ہاں، عجیب بات ہے۔ تو بیگم، ہمارے بچپن میں کبھی ایسا نہیں ہوتا تھا کہ مہینے کے ختم پر اماں جان شکایت کرتی کہ آٹا ختم ہو گیا، چاول ختم، گھی تیل ختم، شکر اور چائے کا ٹوٹا پڑ گیا۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ اب ایسا کیوں ہوتا ہے۔ اس وقت تو جی ہاں، اب میں ہی تو ساری چیزیں اکیلے کھا جاتی ہوں۔ دیکھو بیگم، دیکھو تم پھر بیچ میں بولی، برا مان گئی۔ دیکھو، اس وقت اکثر مہمان بھی آ جاتے تھے، مگر کبھی ایسی حالت نہیں ہوتی تھی جو آج کل ہے۔ یا تو اس زمانے میں برکت ہی برکت تھی، یا پھر ان لوگوں کا سلیقہ ہی ایسا تھا کہ کسی کو شکایت نہیں ہوتی۔ جی ہاں، ایک میں ہی بد سلیقہ ہوں، میں کہاں سے ان لوگوں کی برابری کر سکتی ہوں؟ آپ یہ تو نہیں دیکھتے کہ مہنگائی کس قدر بڑھ گئی ہے، چیزوں کے دام روز بروز بڑھتے ہی جا رہے ہیں، اور آپ مجھ پر بد سلیقگی کا الزام لگاتے ہیں۔ اوہ بیگم، میں نے تم کو بد سلیقے کب کہا؟ میں خوب سمجھتی ہوں، آخر میں اس قدر بد سلیقہ، پھوہڑ اور فضول تھی تو شادی کرنا ہی کیا ضروری تھا؟ کیوں، کہیں اور ماتھا رگڑتے؟ جی ہاں، شادی کے لیے میں نے ماتھا رگڑا تھا اور تم نے کچھ نہیں کیا۔ میں نے کیا کیا تھا؟ فضول مجھ پر الزام مت لگائیے۔ فضول الزام؟ سب لوگوں کی نظریں بچا کر میں ہی تو گھورا کرتا تھا، میں ہی تو دیر سے آنے پر شکایت کرتا تھا۔ بھائی بیگم، تم بھی ایک ہی چیز ہو۔ آپ کو اپنی حرکات تو یاد نہیں، بس میری حرکت گنوائے چلے جاتے ہیں۔ بھائی ہم تم کو تمہاری حرکات کو، تمہاری ایک ایک ادا کو یاد نہ رکھیں تو اور کس کو یاد رکھیں گے؟ اگر تمہاری باتوں کو بھول جائیں تو پھر ہماری دنیا میں رکھا ہی کیا رہ جائے گا؟ کوئی تم مردوں سے مکاری اور چاپلوسی سی؟ جی، یہ مکاری اور چاپلوسی ہے، اور تم اس مکار اور چاپلوس کو پسند جو کرنے لگی تھی۔ یاد ہے ایک دن تم نے کیا کہا تھا؟ کیا کہا تھا؟ اب بھول بھی گئی؟ بتاؤں تو شرما جاؤ گی۔ خیر یاد دلا دیتا ہوں، تم بھی کیا یاد کرو گی۔ کہنے لگی، رات میں نے خواب دیکھا تھا آپ آئے اور ایک خوبصورت گلاب میرے بالوں میں لگا دیا۔ اللہ، بس بھی کیجیے، آپ کی زبان ہے یہ کینچی چلتی ہی چلی جاتی۔ اور وہ منہ سے ہاتھ تو ہٹاؤ، اور کچھ نہیں کریں گے۔ ہاں اب ٹھیک ہے۔ اچھا ایک بات بتاؤ۔ نہیں، کچھ نہیں بتاؤں گی۔ اوہو بھائی، غصہ آ گیا نا؟ دیکھو میں گدگدیاں کرتا ہوں۔ دیکھو بیگم، جب تم اس گھر میں نہیں تھی تو اس گھر کا کاروبار نہیں چلتا تھا کیا؟ جی ہاں، تبھی تو کوئی چیز اپنی جگہ پر نہیں، کپڑوں کا ایک جوڑا بھی سلامت نہیں، کسی کے بٹن غائب، کسی کا گریبان ہنستا ہوا، بستر کی چادر مہینوں نہیں بدلی جاتی۔ ارے تو اس سے فرق کیا پڑتا ہے؟ اور پھر گھر کیا تھا، اچھا خاصا کلب بنا ہوا تھا۔ دیکھو بیگم، دیکھو تم میرے دوستوں کو کچھ نہ کہو، وہ بیچارے خلوص سے چلے آتے ہیں۔ جی ہاں، بیچارے ہی تو ہیں، جب بھی آتے ہیں بھابھی چائے پلاؤ، بھابھی پان کھلاؤ، بھابھی یہ کرو، بھابھی وہ کرو۔ بھابھی کوئی نوکرانی ہو گئی، تعجب ہے ابھی تک نازل نہیں ہوئے۔ ارے بھائی انور صاحب کیا سو رہے ہو؟ لو، ابھی شیطان کو یاد کیا اور آدھم کا۔ میں تو صاف کہہ دوں گی بھیا، کوئی اور گھر دیکھو، اب تمہارے یہ ناز نہیں اٹھائے جاتے۔ ارے بھائی ابھی آیا۔
बेगम भाई खुदा के लिए कहीं कुछ कह ना बैठो। क्यों ना कहूं, मैं तो बराबर कहूंगी। क्या किसी से डरती हूँ? भाई तुम कहाँ डरती हो, तुम तो शेरनी हो शेरनी, मगर इस गरीब शौहर का भी तो ख्याल रखो, ये तो सारी दुनिया से डरता है, लोग क्या कहेंगे। बेगम देखो मेरी कसम है, जो कुछ कहा सुना। अरे यार ऐसी भी क्या जल्दी है, सब्र तो नाम कर दूं। अरे भाई जल्दी है, 10 मिनट से तो दरवाजे पर खड़े हैं, और भाई ये दरवाजे पर ही खड़े रखोगे या अंदर भी चलो? यार तुम्हारी भाभी की तबीयत बहुत खराब है, आगरा मामला कुछ। और तुम मिजाज ही पूछ लो, मैं चल नहीं मिजाज भूल किया समझो, बस तुम चलो, मैं उसे दवा पिला के आया। नहीं यार, भाभी भी क्या कहेंगी दिल में, जरा मिजाज पूछूं। बड़े ठीक है, ठीक हो जाए तो खाना खा लेने कभी रात का, आप तुम चलो। ना ना भाई, हम तो भाभी से बगैर मिले क्यों भाभी? नहीं टलेंगे, जल्द चला तू। अच्छा भाई चलो अंदर चलो, आओ। अरे भाभी तो बहुत सख्त बीमार मालूम होती हैं। क्यों भाभी, कैसी हैं आप? मर रहे हैं, और क्या है भैया? अरे मरे यहाँ आपके दुश्मन? यार अनवर, आज तो भाई हम नहीं जाएंगे, भाभी की तीमारदारी यही करेंगे। और हाँ, तुम क्या करोगे? आज हम देखो अपने हाथ से खाना बनाएंगे और भाभी को भी खिलाएंगे। नहीं भैया रहने दो, डॉक्टर ने मना किया है खाने के लिए। आपको मना किया होगा भाभी, हमको और अनवर को कहाँ मना किया है? देख तू यहाँ बैठ, मैं जरा किचन में जाऊँ। अरे यार क्यों हाथ धो के पीछे पड़ा है, कह दिया ना कि ये भी नहीं खाएंगी और मैं भी नहीं खाऊंगा और तुम भी नहीं खाओगे। अरे भाई खाना ना सही, ये एक गर्मा गर्म काफी का कप तो पिला दूं इन्हें। ना भैया ना, काफी भी नहीं चलेगी। मैं नहीं मानता, काफी से जरा आपको आराम आएगा। अरे यार तुम कहाँ जा रहे हो? अरे भाई किचन में जा रहा हूँ, जाने दो, मैं काफी बना के लाता हूँ। भाभी जरा लेटे लेटे बताना शक्कर किसमें है, और हाँ काफी कहाँ है? अब तुम ही बताओ कि काफी कहाँ रखी है। अरे अरे पलंग से न उठो, क्या कर रही हो, तबीयत खराब है, लेटी रहो। भाभी यहाँ तो कुछ भी नहीं। वहां तो कुछ भी नहीं दिखाई देता। हाँ भैया कुछ भी नहीं है। अरे तो आप? हाँ भैया, असली बीमारी तो तुम पर जाहिर ही हो गई। अब बीमार बनने का क्या बहाना करूं? माफ करना भाभी, मैंने आप लोगों को तकलीफ दी है। मुझे ये ख्याल ही नहीं रहा कि अनवर भी एक क्लर्क है और आज महीने की आखिरी तारीख है। खुद मैं इसलिए आज घर से चला था कि खुद चलकर तुम्हारे यहाँ एक कप चाय पी लूंगा। खैर, खुदा हाफिज। हवा महल में अभी आपने S.I. इशरत का लिखा प्रहसन सुना, महीने की आखिरी तारीख। निर्देशन मुख्तार अहमद ने किया।